الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء وخاتم المرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم نحن نقص علیک احسن القصص بما اوحینا الیک ھذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلین اذ قال یوسف لأبیہ یا ابت انی رأیت احد عشر کوکبا والشمس والقمر رأیتهم لی ساجدین صدق اللہ العظیم۔ میرے انتہائی واجب الاحترام سامعین کرام، جو آیات کریمہ میں نے تلاوت کی ہیں، انہیں سن کر آپ نے اتنا تو سمجھ لیا ہوگا کہ ان آیات میں سیدنا یعقوب علیہ السلام اور سیدنا یوسف علیہ السلام کا ذکر خیر کیا گیا ہے۔ سیدنا یعقوب علیہ السلام کی سیرت طیبہ اور ان کی زندگی کے حالات ضمناً بیان کروں گا، اور سیدنا یوسف علیہ السلام کی زندگی کے عجیب و غریب اور محیر العقول واقعات کو میں انشاءاللہ تفصیلاً بیان کروں گا۔ سیدنا یوسف علیہ السلام جد الانبیاء، امام الموحدین، سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے پوتے اور سیدنا یعقوب علیہ السلام کے فرزند ارجمند ہیں۔ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو حضرت سارہ علیہ صلوات اللہ کے بطن سے جب بیٹے اسحاق کی خوشخبری فرشتوں کے ذریعے دی گئی تھی، تو ساتھ ہی پوتے یعقوب علیہ السلام کی بشارت بھی عطا ہوئی تھی۔ قرآن کریم کہتا ہے فَبَشَّرْنَاهَا بِإِسْحَاقَ وَمِن وَرَاءِ إِسْحَاقَ یعقوب، سورہ ہود آیت نمبر 71۔ پھر ہم نے سارہ کو خوشخبری دی ایک بیٹے اسحاق کی، اور اسحاق کے پیچھے یعقوب پوتے کی۔ سیدنا یوسف علیہ السلام کی ایک عظمت یہ ہے اور شرف یہ بھی حاصل ہے کہ جس طرح ان کے پردادا سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے اسم گرامی پر ایک پوری سورت سورہ ابراہیم نازل ہوئی، اسی طرح ان کے نام پر بھی ایک پوری سورت سورہ یوسف کے نام سے قرآن مجید میں موجود ہے۔ سیدنا یوسف علیہ السلام کو یہ انفرادی اور امتیازی عظمت حاصل ہے کہ جس طرح ترتیب وار اور جتنی تفصیل کے ساتھ ان کی زندگی کے واقعات کو قرآن مجید نے بیان فرمایا، اتنی تفصیل کے ساتھ کسی دوسرے نبی اور پیغمبر کی سیرت اور حیات طیبہ کو بیان نہیں فرمایا گیا۔ قرآن مجید میں تقریباً 26 جگہوں پر حضرت یوسف علیہ السلام کا نام نامی اور اسم گرامی ذکر کیا گیا ہے۔ 24 مرتبہ ان کا نام صرف یوسف سورہ یوسف میں ذکر ہوا، اور 1 مرتبہ سورہ انعام میں، اور 1 مرتبہ سورہ حامیم مومن میں ان کا تذکرہ ہوا۔
इमाम अल-अंबिया हजरत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मक्का मुकरमा में अल्लाह का पैगाम तौहीद सुनाना शुरू किया तो ये पैगाम, ये दावत यानी ला इलाहा इल्लल्लाह मुशरिकीन मक्का के लिए मौत का पैगाम था। वो आपके वाज़े और निखरे हुए नकली और अकली दलाइल का मुकाबला नहीं कर सकते थे। उनके पास क्या था? अकली ढकोसले, जन्नो गुमान और तखमीने। उनकी सबसे बड़ी दलील जो आजकल लोग कहते हैं कि वजदना आबा अना, हमने अपने बड़ों को और अपने बुजुर्गों को ऐसे ही काम करते हुए पाया। मुशरिकीन मक्का के पास कोई आसमानी किताब नहीं थी, वो लकीर के फकीर थे। उन्होंने मेरे प्यारे और महबूब पैगंबर की आवाज को दबाने के लिए, पैगाम तौहीद को रोकने के लिए हर हरबा इस्तेमाल करके देख लिया। धमकियां देकर, फतवे लगाकर, भभतियां कसकर, पत्थरों की बारिश बरसाकर, रास्ते में कांटे बिछाकर, लालच देकर, औरत, दौलत, हुकूमत का, मगर मेरे पैगंबर की आवाज रोज बरोज बुलंद से बुलंदतर होती गई। कुरान उतरता रहा, शिर्क के बखिए उधेड़ता रहा। ला की तलवार से मेरा पैगंबर मुशरिकीन के माबूदों के टुकड़े टुकड़े करता रहा। मेरा पैगंबर पूरी जुर्रत और इस्तिकामत के साथ, पूरे इस्तिकलाल और दलेरी के साथ कहता रहा, तुम्हारे माबूद, तुम्हारे मुश्किल कुशा, तुम्हारे हाजत रवा, ला यखाफूना ला यखलुकून शय्यम वहुम युखलकून, कुछ भी नहीं बना सकते, वो तो खुद अपनी तख्लीक में दूसरों के मोहताज हैं। तुम्हारे माबूद लन यखलुकू ज़ुबाबा, एक मक्खी भी हरगिज हरगिज न बना सके। तुम्हारे माबूद मा यमलिकून मिन कितमीर, खजूर की गुठली के ऊपर जो पर्दा होता है उसके भी मालिक नहीं। तुम्हारे माबूद ला यस्माउ दुआकुम, तुम उनको मसाइब में पुकारो तो तुम्हारी पुकार को सुन भी न सके। मुशरिकीन जब मसअला तौहीद सुन सुनकर तंग हुए तो मदीने के यहूद के पास गए और कहा, तुम पढ़े लिखे लोग हो, तुम्हारे पास आसमानी किताब भी है, तुम हमें कोई ऐसी तदबीर बताओ और कोई ऐसा तरीका समझाओ कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान खामोश हो जाए और कोई ऐसा सवाल हो कि हम उससे पूछें और उसे उसका जवाब ना आए। यहूदियों में चूंकि अहबार और रुहबान मौजूद थे, बड़े बड़े उलमा और गद्दी नशीन मौजूद थे, उनके पास तौरात भी मौजूद थी। उन्होंने मुशरिकीन मक्का के एलची से कहा, तुम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछो, सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम और हजरत इसहाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम का असल वतन तो फलस्तीन शाम था, फिर ये मिस्र कैसे मुंतकिल हो गए कि बनी इसराइल हजरत याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की औलाद, अल्लाह के पाक नबी हजरत याकूब की औलाद वहां फिरौनियों के गुलाम बन गए। और हजरत यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ जो हालात वाक़यात पेश आए उनकी तफसील क्या है? यहूद ने ये सवाल इसलिए किया, वो जानते थे कि आखिरी पैगंबर उम्मी होगा। आखिरी पैगंबर ने किसी उस्ताद के सामने जानुए तलम्मुज़ खम नहीं किए होंगे, वो तारीख से भी वाकिफ नहीं होगा, इसलिए इस मुश्किल सवाल का जवाब वो नहीं दे सकेंगे। इस तरह के सवाल कुफारे मक्का यहूद से सीख कर इमामुल अंबिया पैगंबर हजरत मुहम्मद रसूलुल्लाह के सामने रखा करते थे और जल्द अज जल्द जवाब पर इसरार करते थे।
ایک دفعہ انہوں نے یہود کے سکھانے پر پوچھا تھا کہ ہمیں بتائیے اصحاب کہف کون تھے، ان کے ساتھ کیا واقعات پیش آئے۔ دوسری بات یہ بتائیے کہ ذوالقرنین کون تھا اور اس کا قصہ کیا تھا۔ تیسری بات بتائیے کہ روح کی حقیقت کیا ہے۔ ان کے ان سوالوں کے جواب میں اللہ تبارک و تعالی کے پاک پیغمبر امام الانبیاء صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر اللہ نے سورہ کاف نازل فرمائی تھی۔ مشرکین مکہ نے یہود کے سکھانے پر امام الانبیاء حضرت محمد الرسول اللہ سے پوچھا کہ بنی اسرائیل کا اصل وطن تو شام تھا، پھر یہ مصر کیسے اور کیوں منتقل ہوئے؟ ان کے اس سوال کے جواب میں اللہ رب العزت نے پوری سورہ یوسف نازل فرمائی۔ اللہ کریم نے اس قصے اور اس بیان اور اس واقعہ کو احسن القصص فرمایا۔ سب قصوں سے حسین قصہ، بہترین قصہ، سونا قصہ۔ حالانکہ قرآن مجید میں دوسرے کئی انبیاء کے واقعات اور قصص بیان ہوئے ہیں۔ سیدنا آدم علیہ السلام کا اور ابلیس کا واقعہ موجود ہے، حضرت نوح پیغمبر کا واقعہ ہے، سیدنا ابراہیم، سیدنا اسماعیل علیہ السلام کے واقعات و حالات بڑے عبرت انگیز اور حیرت انگیز واقعات بیان کیے گئے۔ حضرت داؤد، حضرت سیدنا سلیمان علیہ السلام کی نبوت و حکمرانی، پرندوں کی بولیاں سمجھنا، جنات پر حکمرانی، تخت کا ہوا میں اڑنا جیسے عجیب و غریب واقعات ذکر ہوئے ہیں۔ سیدنا موسیٰ کلیم اللہ کے عجیب و غریب حالات قرآن میں بیان ہوئے ہیں۔ مریم و عیسیٰ کے محیر العقول واقعات قرآن کے صفحات پر موجود ہیں۔ حضرت زکریا اور حضرت یحییٰ علیہ السلام کے حالات بھی ذکر ہوئے۔ ذوالقرنین کے واقعات پڑھ کر بندہ حیران ہو جاتا ہے۔ حضرت خضر کے عجیب واقعات کو قرآن نے اپنے اوراق میں جگہ دی۔ اصحاب کہف کا قصہ پڑھ کر انسانی عقل دنگ رہ جاتی ہے، مگر ان تمام عجیب و غریب حالات و واقعات میں سے صرف سیدنا یوسف علیہ السلام کے واقعہ کو احسن القصص، سونا قصہ اور بہترین واقعہ اور خوبصورت بیان قرار دیا گیا۔ اس کی کیا وجہ ہے؟ اللہ نے حضرت یوسف علیہ السلام کے واقعہ کو احسن القصص کیوں کہا؟ وجہ کیا ہے؟ اس کی مختلف وجوہات علماء کرام نے بیان فرمائی ہیں۔ کچھ علماء نے کہا کہ قصہ یوسف اس لیے احسن القصص ہے کہ جس قدر عبرتیں اور جتنی حکمتیں اور جتنی نصیحتیں اور مواعظ اور بصیرتیں اس واقعہ میں یکجا موجود ہیں، وہ کسی اور واقعہ میں نہیں پائی جاتی۔ کچھ مفسرین کرام نے تحریر فرمایا، سماہا احسن القصص لاشتمالہ علی العجائب والعبر والحکم سیر الملوک والملالیک والعلماء ومکر النساء والصبر علی البلاء والایذاء والاعداء۔ تفسیر مظہری۔ اس قصے کو اس لحاظ سے احسن القصص کہا گیا کہ یہ عجیب و غریب حقائق سے بھرپور، مختلف قسم کی عبرتوں اور حکمتوں سے لبریز، بادشاہ اور رعایا کے حقوق سے مزین، عورتوں کے مکر و فریب کی آگاہی، مصائب پر صبر کرنا، لوگوں کی ایذا رسانی کو برداشت کرنا اور دشمن کی تکالیف کو خندہ پیشانی سے برداشت کرنا جیسے واقعات سے بھرا پڑا ہے۔ احسن القصص سیدنا یوسف علیہ السلام کے قصے کو سب سے خوبصورت اور
सोना इसलिए भी फरमाया गया कि इंसानी जिंदगी के तमाम किरदारों को इस वाक़या में इस खूबी के साथ पेश किया गया कि एक एक किरदार की हकीकत वाज़े होकर सामने आ गई है। इस किस्से में तौहीद के दलाइल, ख्वाबों की ताबीर, सियासी मसाइल, मुआशी इस्लाह की तदबीरें, हसद की खराबियां और सब्र के नताइज, अफू व दरगुजर के मुजाहिरे, औरतों की मक्कारियां और फरेबकारियां, बादशाहों के लिए बेइंसाफी पर मबनी फैसले, झूठ की नाकामियां, सच और हक की फतूहात और कामरानियां, कर्जे के वो तमाम उमूर जो एक इंसान के दीन और दुनिया में मुअस्सिर और मुआविन हो सकते हैं, उन्हें बड़ी वजाहत और उम्दगी के साथ बयान किया गया। इसलिए इसको अहसनुल क़सस कहते हैं। अहसनुल क़सस की एक वजह रईसुल मुफस्सिरीन क़ुदवतुस सालिकीन हज़रत मौलाना हुसैन अली अलवानी रहमतुल्लाह तआला अलैह ने भी जिक्र की है। वो फरमाते हैं इस किस्से को अहसनुल क़सस इसलिए फरमाया गया कि इस वाक़या और इस किस्से से दो अजीम और इंतहाई अहम मसले वाज़े और निखर कर सामने आते हैं। एक मसला यह है कि अल्लाह ताला के सिवा दूसरा कोई आलिमुल गैब नहीं, और दूसरा मसला यह है कि अल्लाह के सिवा मुतसर्रिफ फिल उमूर और मुख्तार कुल और नहीं। और तमाम की तमाम मखलूक, चाहे अंबिया हों या उनके उम्मती पैरोकार हों, या पीर हों या उनके मुरीद, इमाम हों या उनके मुक्तदी, बादशाह हों या रियाया, तख्त व ताज के मालिक हों या गदागर, सब के सब अल्लाह की क़ज़ा और उसके फैसलों के आगे आजिज़ और लाचार और बेबस हैं। मौलाना हुसैन अली अलवानी रहमतुल्लाह तआला अलैह अपनी राय पर तफसीर रूहुल मानी से इस्तिदलाल करते, वक़द अफ़ादत अन्नहु ला दाफ़िअ लिक़ज़ाइल्लाहि तआला वला मानिअ मिन क़ुदरतिल्लाहि तआला व अन्नहु सुब्हानहु इज़ा क़ज़ा लिल इंसानि बिख़ैरिन व मकरमतिन फलौ अन्न अहलल आलमी इज्तमऊ अला दफ़इ ज़ालिका लम यक़दिरू। रूहुल मानी। अल्लाह का फैसला अटल और तब्दील न होने वाला होता है, और उसके फैसले और उसकी कुदरत के दरमियान कोई हायल होने वाला नहीं है। और अल्लाह किसी शख्स के लिए कोई बेहतर और इज्जत का फैसला कर लेता है तो पूरे जहान के लोग जमा होकर और मिलकर कोशिश करें कि अल्लाह के फैसले को रोक सके, तो वो ऐसा नहीं कर सकते।